बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको हर बुरे लम्हे, हर बुरी घड़ी, हर बुरे दिन, हर बुरी रात से बचाए। अल्लाह पाक आप लोगों की ज़िंदगी को खुशियों से, सुकून से भर दे। आपकी ज़िंदगी का कोई भी लम्हा दुख में और तकलीफ़ में ना गुज़रे। आमीन सुम्मा आमीन। तो बहुत सारे लोग सूरह बकरा पढ़ रहे हैं, बहुत सारे लोग सूरह बकरा पढ़ना चाह रहे हैं, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स मेरे पास आते हैं, वो पूछते रहते हैं सूरह बकरा के बारे में। तो इसीलिए मैं सूरह बकरा के बारे में वीडियो बनाती रहती हूँ, क्योंकि मेरी भी परेशानियों का और तमाम तकलीफ़ों का जो हल है ना, मुझे लग रहा है कि सूरह बकरा ही है, और मैं सूरह बकरा को नहीं छोड़ती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं काफ़ी टाइम से सूरह बकरा पढ़ रही हूँ। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते रहते हैं कि आप कब से पढ़ रही हैं? तो मैंने सितंबर में शुरू किया था, तब से मैं पढ़ रही हूँ। और अब आज के दिन जो है मैं रिकॉर्डिंग ऐसी सुन रही थी, बाहर बैठी सूरह बकरा की तिलावत सुन रही थी यूट्यूब पर। तो मुझे लग रहा कि ये मुझे हिफ्स होती जा रही है। तो फिर मैं सोचने लगी कि इतना टाइम हो गया अच्छा मुझे पढ़ते हो, और मुझे बहुत खुशी महसूस हुई कि मैं मुस्तकिल इसको पढ़ रही हूँ, और मुझे लग नहीं रहा कि इतने टाइम से मैं पढ़ रही हूँ। तो जिन लोगों को सूरह बकरा पढ़ना मुश्किल लगती है ना, तो आप, मैं कहती हूँ कि आप शुरुआत करें तो थोड़ी से करें, क्योंकि कुरान पाक अगर आप थोड़ा भी पढ़ेंगे ना, चंद वर्सेस पढ़ेंगे, चंद आयत ही पढ़ेंगे ना, तो आपको पढ़ने में इतनी आसानी होती जाएगी और बहुत मज़ा आने लगेगा आपको पढ़ने में। जब तक पढ़ना शुरू नहीं करते जब तक मुश्किल लगता है, वरना फिर बहुत मज़ा आने लगता है और आसान लगने लगता है। सूरह बकरा की बरक़ात बहुत ज़्यादा हैं हर मामले में। देखें, बहुत सारे लोग कहते हैं कि उनके ऊपर जादू टोना करा दिया, कोई कहता है कि नज़र बद है, कोई कहता है बुरे असरात हैं। तो फिर उनको एक ही मशवरा मैं तो देती हूँ कि आप सूरह बकरा पढ़ें। तो जब सूरह बकरा पढ़ते हैं ना, यकीन करें कि बहुत जल्दी जादू टोना, बुरे असरात, ये जब चीज़ें होती हैं ना, इसमें तो बहुत जल्दी जो है ना सूरह बकरा असर करती है। और कोई भी बुरे असरात या नज़रें बद होती है ना, वो उतर जाती है। और यकीन करें कि पता भी चल जाता है कि किसकी नज़र लगी है, किसने क्या किया है, सारी चीज़ें आपके सामने आ जाती हैं। ये तो बहुत खूबसूरत बात है, और मैं सोच रही हूँ कि आप लोगों के साथ अपनी स्टोरी शेयर करूँगी। मैं आपके साथ अपनी सूरह बकरे वाली स्टोरी शेयर तो कर चुकी हूँ, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा ओपन होकर नहीं आपके साथ शेयर की थी। तो मैं सोच रही हूँ आप लोगों को जब कंप्लीट बताऊँगी ना, तो आप लोग भी हैरान रह जाएंगे। तो इंशाअल्लाह ताला 1-2 दिन में ज़रूर शेयर करूँगी, आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, हर मुसलमान को जो है ना सूरह बकरा पढ़ना चाहिए। तो ये हमारे सिर्फ दुनियावी फ़ायदे के लिए नहीं, आखिरत के फ़ायदे के लिए भी, क्योंकि इसका छोड़ना बाइस हसरत है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही फरमाया है। तो अगर किसी को शिकायत होती है कि उनके घर पर बुरे असरात हैं, या उनकी फैमिली में कुछ इश्यूज़ चल रहे हैं, या उनको बहुत ज़्यादा सैडनेस होती है, या फिर बहुत ज़्यादा डिप्रेशन, एंजाइटी होती है, थकावट महसूस होती है, घर में दाखिल होते हैं, या फिर कोई औरतें कंप्लेन करती हैं ना कि उनके शौहर का दिल उनकी तरफ से बहुत सख्त हो गया है, और या फिर मर्द शिकायत करते हैं कि औरत का रवैया उनके साथ सही नहीं है, और औरत शिकायत करती है कि मेरे शौहर मेरे साथ अच्छा सलूक नहीं करते। ये सब एक तो नेचुरल चीज़ें हैं। एक तो मैंने आपको बताया था कि शैतान हमारे घर में दाखिल हो जाता है, उसकी वजह से ये हमारे घर में ऐसे मामलात होते हैं, क्योंकि नमाज़ नहीं पढ़ी जा रही, गाने, ये सारी हराम काम हो रहे हैं, बुरे काम जब हो रहे होते हैं, तो शैतान घुस जाता है, रहने लगता है, साथ खाने लगता है, पीने लगता है। तो फिर वो हमारे मामलात में जो है ख़राबी पैदा करने लग जाता है, लड़ाई झगड़ा करवाने लग जाता है। लेकिन बहुत सारे लोग जो होते हैं ना, नमाज़ भी पढ़ रहे हैं, सब कुछ करते हैं, अल्लाह के करीब भी हैं, उनके साथ भी फिर ऐसे मामलात हो जाते हैं। तो ऐसा होता है कि उनके ऊपर या तो बुरी नज़र होती है, या फिर बहुत सारे लोगों की जेलसी होती है। हसद कितनी करते हैं लोग, ख़ास तौर पर शादीशुदा लोगों से। देखते हैं कि 2 लोग खुश रह रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा हसद होती है लोगों को। और इसके अलावा लोग क्या कहते हैं, हसद में इतनी आगे तक चले जाते हैं कि जादू जिन्नात तक करवा देते हैं, काला जादू तक लोग करवा देते हैं, उससे भी लोग दरीग़ नहीं करते हैं। तो जब बहुत सारे सिस्टर मुझे कमेंट करती हैं, कहते हैं हमारे शौहर पहले ऐसे नहीं थे, ऐसा लगता है उनके ऊपर किसी ने जादू कर दिया, ऐसा लगता है उनके ऊपर कुछ हो गया। तो बाज़ दफ़ा ऐसी चीज़ें होती भी हैं। हम लोग जो है ना इस चीज़ को बहुत लाइट ले रहे होते हैं, बहुत सारे लोग, कि कौन करवाएगा, किसके पास इतना टाइम है। लेकिन ऐसा नहीं सोचे, लोगों के पास बहुत फारिग टाइम है, और हसद ऐसी बुरी चीज़ है ना कि किसी भी हद तक लोग जा सकते हैं। तो जो लोग, जिनकी मैरिज प्रॉब्लम्स होती हैं ना, मियाँ बीवी के आपस के झगड़े हो रहे हैं, शौहर का रवैया ठीक नहीं है, ससुराल वाले तंग करते हैं, वो सूरह बकरा पढ़ें। तो आप देखें इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बहुत बरकत आएगी, रहमत आएगी, आपके घर में बहुत सुकून आएगा, आपकी ज़िंदगी में बहुत सुकून आएगा।
میں نے آپ کو بتایا تھا ایک سسٹر نے میرے ساتھ اسٹوری شیئر کی تھی اپنی کہ وہ سورہ بقرہ پڑھا کرتی تھیں، تو ان کے شوہر پہلے ان کے ساتھ بہت زیادہ برا سلوک کرتے تھے، یہاں تک کہ ان کی جان تک لینے آ گئے تھے، انہوں نے بتایا۔ تو پھر کہتی تھیں کہ میں نے سورہ بقرہ جب پڑھنے اسٹارٹ کیے تو میرے شوہر کا رویہ میرے ساتھ اتنا اچھا ہو گیا کہ مجھے یقین نہیں آیا۔ اور ایک سسٹر مجھے کہتی ہیں کہ میں آپ کو بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے ہمیں نا موٹیویٹ کیا سورہ بقرہ پڑھنے کے لیے، آپ کی میرے گھر میں اتنا زیادہ سکون آ گیا ہے۔ تو جتنی بھی میری بہنیں پریشان ہیں نا، ان کے گھر کے معاملات کی وجہ سے، شوہر کا سلوک اچھا نہیں ہے، بچے بدتمیز ہو رہے ہیں، یا پھر فائنینشیل ایشوز ہیں بہت زیادہ، آپس میں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں، ماحول خراب ہو رہا ہے، تو آپ لوگ سورہ بقرہ پڑھیں۔ اگر کوئی بیرونی اثرات ہوتے ہیں، جن جنات بھی ہے، جادو ٹونا بھی ہے، یا نظر بد بھی ہے، یا حسد بھی ہے، جو بھی ہوگا وہ آپ کو پتہ چل جائے گا، پتہ بھی چل جائے گا، اور اس کے اثرات جو ہے نا آپ کے اوپر سے انشاءاللہ تعالی ختم ہو جائیں گے، آپ کی زندگیاں سکون سے بڑھ جائیں گی، آپ مجھے دعائیں دیں گے۔ میں بہت بہت یقین کے ساتھ یہ بول رہی ہوں، گھر میں تو اس سے اتنی رحمتیں آتی ہیں، میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ اس صورت میں سکون بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ سکون ہے اس صورت میں۔ دیکھیں، جہاں اتنے لوگوں کو سورہ بقرہ پڑھنے سے فائدہ ہوتا ہے، وہاں بہت سارے لوگ ہیں ان کو سورہ بقرہ پڑھنے سے فائدہ نہیں ہو رہا۔ وہ فائدہ کیوں نہیں ہو رہا؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں کہ ایک شخص تھا، وہ بہت زیادہ نمازی تھا، وہ اتنی زیادہ نماز پڑھتے تھے کہ پتہ نہیں کتنے سال، 80 سال تک انہوں نے کوئی نماز اپنی نہیں چھوڑی، ٹھیک ہے، وہ نماز پڑھتے رہے۔ پھر ان کے بیٹے کا انتقال ہو گیا۔ جب ان کے بیٹے کا انتقال ہو گیا نا، تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کوئی دعا قبول نہیں فرماتے۔ تو اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ وہ جو تھے نا، عبادت جو کرتے تھے نا، وہ صرف ایک ان کی عادت تھی، وہ عادت کے طور پر عبادت کیا کرتے تھے، وہ دل سے نہیں کرتے تھے، ان کا اللہ تعالیٰ سے کوئی کنیکشن ہی نہیں بنا تھا۔ تو جب ہم عبادت کرتے ہیں، ہم سورہ بقرہ پڑھ رہے ہیں، تو ہم کیوں پڑھ رہے ہیں؟ ہم صرف ایسے ہی پڑھ لیں بس، کہ ایک فارمیلٹی ہے، ایک بک کی طرح پڑھ لیں، بک بھی پڑھتے تو چلے ہم دھیان دے کے ہی پڑھتے ہیں، تو یہ تو اللہ پاک کا کلام ہے، تو اس کا مقصد آپ کو ہونا چاہیے کہ مجھے اللہ پاک کے قریب کر رہی ہے، میرے اندر روحانیت اتنی زیادہ آپ کے اندر آ جائے گی۔ جب میں سورہ بقرہ کے بارے میں بات کرتی ہوں، میرے اندر اتنی روحانیت ہوتی ہے کہ یہاں تک کہ مجھے جو ہے نا رونا آنے لگ جاتا ہے، اور میں بہت زیادہ دل سے ویڈیو بناتی ہوں۔ جب میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں، جب میں آپ لوگوں سے باتیں کر رہی ہوتی ہوں نا، تو میرا ایک الگ ہی موڈ میں ہوتی ہوں، ورنہ اگر میرے اندر روحانیت نہیں ہوتی، میں ویڈیو میں بات نہیں کر سکتی آپ لوگوں سے، اس ٹاپک پر مجھ سے ہوتا نہیں ہے، میں سوچتی رہ جاتی ہوں، اور پھر جب میں بول بھی لیتی ہوں نا، مجھے لگتا ہے کہ میری بات اثر نہیں کرے گی اتنی، کیونکہ جب میں دل سے بول رہی ہوں نا واقعی میں، اور دل سے بولنے کا اتنا زیادہ اثر ہوتا ہے کہ دیکھیں آپ لوگوں تک بھی پہنچتی ہے، اور مجھے اتنا اچھا لگتا ہے کہ میری جو آڈینس ہے نا، وہ اتنی مجھ سے کنیکٹڈ ہے ماشاءاللہ، اتنی مجھے دل سے محبت کرتی ہیں، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے ان کے کامنٹس پڑھ کر۔ ایک فیملی کی طرح ہی ہم لوگ سمجھ لے ہیں، بہنوں کی طرح ہیں۔ تو پھر میں آپ لوگوں کو صرف یہ نہیں کہ میں سورہ بقرہ کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ آپ نے ایسے پڑھنا ہے، آپ نے یہ چیز پڑھنی ہے، اور میں آپ کو بتا کے چل جاؤں، پھر میں آؤں، پھر نیا وظیفہ آپ کو بتا دوں، پھر میں آپ کو کچھ اور بتا دوں۔ پچھلی ایک چیز کا آپ نے ٹھیک سے کیا نہیں، آپ کو اس کا اثر نہیں ہو رہا، تو پھر اگلی چیز کا کیسے اثر ہوگا؟ استغفار اتنی زیادہ ضروری ہے، میں آپ کو درود شریف، یہ مین چیزیں جو بہت زیادہ ضروری ہیں، درود شریف اتنا ضروری ہے، میں نے آپ کو بتا دیا۔ استغفار کتنا ضروری ہے، سورہ بقرہ کتنی ضروری ہے، پھر ضروری ہے اس کو پڑھنا کیسے ہے، پھر آپ کے دل میں کیسے اترے گی، پھر آپ دل سے کیسے پڑھنا ہے۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ پڑھیں تو بالکل دل سے پڑھیں، آپ تھوڑا بھی پڑھیں نا، آپ کو اس کا فائدہ ہو، کیونکہ عمل کا دار و مدار جو ہے نا، وہ نیت پر ہے۔ ہم جو ہے نا اپنی نیت سے اللہ تعالیٰ کے ہاں جج کیے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہماری نیت دیکھتا ہے۔ تو بس جب بھی آپ نے اللہ کا کوئی کلام پڑھنا ہے، سب سے پہلے اپنی انٹینشن سیٹ کرنی ہے، نیت اچھی رکھنی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کے لیے پڑھ لوں، خالص دل سے، میرا اللہ ضرور قبول کرے گا، اور اللہ تعالیٰ مجھے اس کا اجر دے گا، اللہ میری دعا قبول فرمائے گا۔ صرف اپنا مقصد نہیں دیکھنا، آپ نے اپنے اللہ کے لیے پڑھنا ہے۔ جب اللہ کے لیے خالصتاً پڑھیں گے نا، تو سکون اتنا زیادہ ملے گا، آپ تو اپنا مقصد ہی بھول جائیں گے، لیکن مقصد پورا ہوگا انشاءاللہ۔ اگلے بلاگ میں ملاقات ہوگی، مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔